ननकाना डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर मोहम्मद अकरम पंवार की सदारत में इजलास मुनक्किद हुआ। बाबा गुरु नानक देव जी के 554वें जन्मदिन की तकरीबात पर रेस्क्यू 11/22 की जानिब से किए जाने वाले इंतजामात का जायजा लिया गया। ननकाना साहिब से QNN न्यूज के ब्यूरो चीफ एहसानुल्लाह अयाज की रिपोर्ट। जी, बाबा गुरु नानक देव जी के 554वें जन्मदिन की तकरीबात के हवाले से रेस्क्यू 1122 ननकाना में डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर मोहम्मद अकरम पंवार की सदारत में इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें तमाम रेस्क्यू ऑफिसरान ने शिरकत की। इजलास में डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर मोहम्मद अकरम पंवार ने बाबा गुरु नानक देव जी के 554वें जन्मदिन के तकरीबात पर रेस्क्यू 1122 की जानिब से किए जाने वाले इंतजामात और इमरजेंसी कोर प्लान का तफसीली जायजा लेते हुए ड्यूटी प्लान तरतीब देकर तमाम रेस्क्यू स्टाफ और ऑफिसर्स को ड्यूटियां सौंप दी हैं। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर मोहम्मद अकरम परवार ने बताया कि बाबा गुरु नानक के 554वें जन्मदिन की तकरीबात के दौरान 260 रेस्क्यू अफसरान तैनात किए गए हैं। किसी भी नागहानी सूरत हाल से निपटने के लिए अहम मकामात पर रेस्क्यू मोबाइल पोस्टें, फायर सेफ्टी पोस्ट, वाटर रेस्क्यू पोस्ट और रैपिड रिस्पांस टीमें हम वक्त हाई अलर्ट रहेंगी। कैमरा टीम के साथ एहसानुल्लाह अयाज, QNN न्यूज, ननकाना साहिब। कांदकोट तिगवानी में बदअमनी डकैतियों के खिलाफ ठुल कांदकोट इंडस हाईवे और बुगटी कबाइल का एहतजाज। सिंध बलूचिस्तान पंजाब को मिलाने वाला रोड मुकम्मल तौर पर बंद। कांदकोट से मुख्तार अमान की रिपोर्ट के मुताबिक तिगवानी में बदअमनी डकैतियों के खिलाफ ठुल कांदकोट इंडस हाईवे पर बुगटी कबाइल का एहतजाज। सिंध बलूचिस्तान पंजाब को मिलाने वाला रोड मुकम्मल बंद होने से गाड़ियों की लंबी लाइनें लग गईं। मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना। तिगवानी पुलिस थाना के हदूद से गुज़िश्ता रात डाकू ने असला के जोर पर बुगटी कबाइल से धान से भरी ट्रैक्टर ट्राली छीन ली थी। मुजाहिरीन का कहना है कि डाकू ने बीच शहर से गुजरते हुए थाना तिगवानी के सामने ट्रैक्टर ट्राली ले गए, मगर पुलिस कुछ भी न कर सकी। मुजाहिरीन की तिगवानी पुलिस की नाहिल के खिलाफ शदीद नारेबाजी। मुजाहिरीन ने रोड बंद करने के दौरान पुलिस की गाड़ी को भी न गुजरने दिया। SHO थाना तिगवानी के मुजाहिरीन से मुज़ाकरात नाकाम हो गए। मुजाहिरीन का कहना है कि जब तक डाकुओं के खिलाफ ऑपरेशन और ट्रैक्टर ट्राली वापस नहीं की जाएगी तब तक रोड नहीं खोला जाएगा। सियालकोट समूह के सूरत हाल का जायजा लेने के लिए ADCR मोहम्मद इकबाल की ज़ेर सदारत इजलास। सियालकोट से QNN न्यूज के ब्यूरो चीफ शाहिद रियाज की रिपोर्ट के मुताबिक समूह की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए ADCR मोहम्मद इकबाल की ज़ेर सदारत इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में सख्त फैसले किए गए। ज़ैग पर न चलने वाले भट्टा गश्त को 3 दिन की मोहलत। 3 दिन में ज़ैग पर मुंतकिल न होने वाले भट्टा गश्त सील या मिसमार होंगे। फसलों के वट जलाने की सख्ती से रोकथाम का फैसला। फसलों के बाकियात जलाने वाले किसानों की फौरी गिरफ्तारी होगी। इजलास में ये फैसला हुआ जिस इलाके में फसलों को आग लगी उसका रेवेन्यू ऑफिसर और पटवारी जवाबदेह होगा। सरगोधा कंटोनमेंट बोर्ड की 3 खाली शिस्त पर ज़िमनी इंतखाबात आज मुनक्किद हुए। सरगोधा से QNN न्यूज के ब्यूरो चीफ शाहनवाज जालिब की रिपोर्ट के मुताबिक कंटोनमेंट बोर्ड की 3 खाली शिस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात आज मुनक्किद हुए। पोलिंग सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक जारी रही। वार्ड नंबर 1, वार्ड नंबर 9 और वार्ड नंबर 10 की नशिस्तें तहरीक इंसाफ के मेंबरान के मुस्तफी होने के बाद खाली हुई थीं। तीनों वार्ड में कुल 13 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। 13 में से 11 उम्मीदवारों ने आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ा, जबकि 2 का ताल्लुक तहरीक लब्बैक से है। वार्ड नंबर 1 से 2 उम्मीदवार मद्दे मुकाबल हैं, जबकि उसी वार्ड के शेख फारूक वोहरा के हक में काशान अशरफ दस्तबरदार हो गए। वार्ड नंबर 9 से कुल 6 उम्मीदवार मैदान में हैं। वार्ड नंबर 10 से 5 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। तीनों वार्ड में 28,161 वोटर्स ने अपना हक राहिदे इस्तेमाल किया, जिनमें 13,676 खवातीन, 14,485 मर्द वोटर शामिल हैं। कांदकोट सिविल अस्पताल मसाइल का गढ़ बन गई। इमरजेंसी वार्ड की इमारत टूट फूट का शिकार। करोड़ों रुपए का बजट होने के बावजूद भी इमारत खस्ता हाल। अद्वियात, इमरजेंसी एम्बुलेंस की किल्लत। पैरामेडिकल स्टाफ और अवाम की जानिब से जिम्मेदारान के खिलाफ एहतजाज। कांदकोट से मुख्तार अमान की रिपोर्ट के मुताबिक पैरामेडिकल स्टाफ की जानिब से अस्पताल में सेहत की सहूलियात न होने के खिलाफ इमरजेंसी वार्ड के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया गया। इस मौका पर पैरामेडिकल स्टाफ के सूबा सिंध के चेयरमैन अली हसन कमरानी, सूबा सिंध के फिनांस सेक्रेटरी काजी इजाज अहमद, सूबा चीफ ऑर्गेनाइजर यार अली डोमकी समेत दीगर ने कहा कि कांदकोट जिला का हेडक्वार्टर होने के बावजूद भी अवाम के काम न आ सका।
شہر کی مین سول ہسپتال کی عمارت اس وقت ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ دوسری طرف کاند کوٹ کی عوام کا کہنا تھا کہ ہسپتال میں صحت کی سہولیات کا فقدان ہے، ادویات بھی نایاب ہیں۔ ڈی ایچ او اور ایم ایس کی ملی بھگت کے باعث ادویات فروخت ہونے لگی ہیں۔ ملیریا، کتے کاٹے کی ویکسین، پائیوڈین سمیت دیگر ادویات ہسپتال میں نایاب ہیں۔ ڈاکٹروں کی جانب سے بھی مریضوں کو ذلیل و خوار کر کے اپنے پرائیویٹ کلینک پر دکھانے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ پاکستان پیپل پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے چترال میں ورکر کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر ملک میں ان کی پارٹی کی حکومت آئی تو چترال جیسے پسماندہ علاقوں سے غربت اور بے روزگاری کا خاتمہ کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ چترال کے لوگوں کو سستی نرخ پر گندم فراہم کرنا، یہاں بھی یونیورسٹی کھولنا اور دیگر ترقیاتی منصوبوں کا بھی آغاز کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا ملک روز بروز بہتری کی بجائے ابتر ہو رہا ہے، مگر ہمارے سیاستدانوں کا عوام کے مسائل حل کرنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، بلکہ وہ ذاتی انتقام لینے میں مصروف ہے۔ ورکر کنونشن سے سابقہ صوبائی وزیر سلیم خان نے پاس نامہ پیش کرتے ہوئے مطالبات کیے، جس میں ایک مطالبہ یہ بھی تھا کہ آصف زرداری چترال کے نشست سے الیکشن لڑے۔ اس ورکر کنونشن سے شریف حسین، محمد علی شاہ باچا، ہمایون خان، سندھ کے سابق وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ اور دیگر نے اظہار خیال کیا۔ پاکستان پیپل پارٹی کے اس ورکر کنونشن کے بعد سابقہ صوبائی وزیر اور صوبائی نائب صدر سلیم خان کافی پر امید ہے۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو ہے وہ جب پرائم منسٹر بنا پہلی دفعہ چترال کا وزٹ کیا۔ آپ یقین کریں کہ کوئی مطلب ہے کہ ایک سنگل وزیر بھی چترال نہیں ہے تو اس سے پہلے وہ پرائم منسٹر بن کے چترال آیا، چترال کو دنیا کے منظر میں دکھایا کہ چترال بھی کوئی جگہ ہے اور یہاں کے لوگ بھی پاکستانی ہیں۔ تو بھٹو صاحب نے یہاں پہ جتنے کام کیے اس وقت وہ آج تک سب لوگوں کو یاد ہے، سب کو پتہ ہے۔ بروغل تو آخری بارڈر ایریا ہے ہمارا، اور بروغل کے لوگ جب تکلیف میں تھے، برف باری میں پھنسے ہوئے تھے، ان کے جانور تک ان کو چارہ نہیں مل رہے تھے، تو جانوروں کو چارہ وہاں پہ پہنچایا بھٹو صاحب، اور لوگوں کے لیے خوراک وہاں پہ پہنچایا۔ اور اس سے بڑی بات یہ ہے کہ چترال کے اندر جتنے بھی ڈیولپمنٹ یہاں پہ آپ کو نظر آ رہے ہیں، تعلیم کے شعبے میں، باقی تمام شعبوں میں، اور ایون لواری ٹنل تک اس نے کام کا آغاز کیا۔ اور یہاں پہ چترال میں لوگ بجلی بلب کو مطلب کہ جانتے بھی نہیں تھے۔ یہ 74 کی بات ہے کہ 1 میگا واٹ بجلی گھر یہاں پہ چترال میں جو بنایا تھا بھٹو صاحب نے، اس وقت سے لوگ جو ہیں یہ بجلی جانتے ہیں۔ اور اس کے بعد پاور پروجیکٹ جو یہاں پہ بنائے گئے گولین، وہ ابھی پیپلز پارٹی نے بنایا، زرداری صاحب کے ہدایات پہ وہ بنے تھے 106 میگا واٹ۔ تو یہاں پہ اور بھی پارٹیوں کو نمائندگی ملی ہیں۔ میں سب کو یہی کہتا ہوں کہ آپ بھی لوگوں سے، عوام سے یہ ووٹ لیتے ہیں خدمت کا وہ بتا کے اور اپنے ایجنڈا ان کو بتا کے، مگر یہاں پہ آپ یقین کریں کہ جو کام پیپلز پارٹی نے کیا ہے کسی نے بھی نہیں، کسی پارٹی نے بھی نہیں کیا ہے۔ بلاول زرداری نے یہ بھی اعلان کیا کہ اگر ان کی پارٹی برسر اقتدار آئے تو چترال میں دل کے امراض کا ایک بڑا اسپتال بھی کھولیں گے۔ اس ورکر کنونشن میں کثیر تعداد میں خواتین و حضرات نے شرکت کی۔ احمد فاروقی، چترال۔